बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मुहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरकातुहू। जी, आओ कुरान समझें आसान तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह हम कोर्स 3 1 और 2 करने के बाद कोर्स 3 में पहुंच गए हैं। आप सबको मुबारकबाद, अहलन व सहलन व मरहबा, खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने होमवर्क जो 2 आ चुके हैं वो भी कंप्लीट कर चुके होंगे। तो इसी तरह कुरान का कोई ना कोई पोर्शन भी आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे होंगे, वीडियो देख रहे होंगे, गूगल क्विज भी साथ साथ आप कर रहे होंगे। तो बहरहाल अगर नहीं कर रहे तो साथ साथ कर लें, वर्क बुक को साथ साथ तवज्जो दें। तो वरना फिर आप लोग थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं, फिर थोड़ा सा मसला होता है, फिर परेशानी बन जाती है, हो ये तो हमारा काम नहीं हुआ। तो आपको याद है कि वर्क बुक के 15 नंबर होते हैं। और दूसरा, काइंडली मुझे याद करवा देते हो, आपके सर्टिफिकेट्स आए हुए हैं तो मैं नहीं भिजवा सका। बहरहाल वो मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ कि आपको एज सुन एज पॉसिबल भिजवा दूँ। हमने पहला जुज पहला पारा को स्टार्ट किया था QC2 के अंदर। पहले 5 सफ़ात अल्हम्दुलिल्लाह हमने QC2 के अंदर किए थे। 5 सफ़ात हमने किस में किए थे? QC2 में किए थे। अब नेक्स्ट 5 सफ़ात जुज पारा, अब आपको पता होना चाहिए जुज अरबी ज़बान का लफ्ज़ और पारा जो है फारसी का। तो अगले 5 सफ़ात हम अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स के अंदर करेंगे। उसके आपको मकासद भी याद होने चाहिए, उसका सारा लबाब याद होना चाहिए। QC1 2 हम कर चुके हैं, उसके मकासद भी हमें याद होने चाहिए। अभी जो सिलसिला चाह रहा है बनी इसराइल की बातचीत हो रही है, जिन्होंने क्या की थी? कदर नहीं की, किसकी हिदायत की कदर नहीं की। ये देखिए, इस तरीके से हम अल्हम्दुलिल्लाह 5 सफ़ात को अपनी उंगलियों पर करेंगे। पहला सफ़ा जो हम कर चुके हैं, 6 पेज कंप्लीट कर चुके हैं। तो ज़रा काइंडली हैंड रेज करें और उसको मुझे रिवाइज कर दें। जी जाहिदा, शायद अनम्यूट कीजिए आप। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर नरगिस, आप भी कर दीजिए। हदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। ठीक हो गया। तो ये शॉर्ट भी आप कर दें। हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। ओए सॉरी सर जी, मैंने सारा पढ़ लिया, म्यूट था। चलें, कोई बात नहीं। चलें, अगला आज 7वां सफ़ा हम अपना ये वाला स्टार्ट कर रहे हैं। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। ठीक है, इसको फिंगर्स पे कैसे करेंगे? सिस्टर मिसबा परवेज पढ़ के बताएंगे जी हमें। जी मेरी बहन मिसबा परवेज। फिरौन से निजात, 40 रातें, बिछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर जाहिदा, शायद शॉर्ट कर दें आप इसको। फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। जो नीचे लाइन लिखी है उसको भी पढ़ लें अगर। फिरौन, 40 रातें, बछड़े की इबादत और अल्लाह को दिखाओ वाले मुतालबा को याद रखें। जज़ाकल्लाह जी। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम इसका देखेंगे, इंट्रोडक्शन देखेंगे। आज 7वें सफ़े का जो पहला इशारा उसमें है क्या? फ़िरौन से निजात। पिछली जो आयत थी उसको देख लेते हैं। पिछली आयत में क्या था जी? इसका ताल्लुक क्या था? पिछले आयत में अल्लाह ताला बनी इसराइल को अपनी नेमतें याद दिलाई। अब तफसील के साथ कुछ नेमतों का जिक्र किया जा रहा है, और अल्लाह का शुक्र अदा करें और उसका हुक्म माने। इसमें फ़िरौन से निजात के इसबाक के अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर अपने इनामात का बयान किया ताकि उसके अंदर क्या हो? शुक्र का जज्बा पैदा हो। बनी इसराइल ने फ़िरौन और उसकी कौम की जानिब से सख्त तरीन तकलीफ़ों का सामना किया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को मोजज़ाती तौर पर निजात दी और फ़िरौन को और उसकी कौम के लोगों को क्या कर दिया था? गर्क कर दिया था। जी, इसके अंदर थोड़े से ज़्यादा अल्फाज आपको नज़र आ रहे हैं, QC3 से रिलेटेड हैं। बहरहाल इनको इंशाल्लाह हम देखते हैं, उर्दू से काफ़ी मिलते जुलते होंगे। जैसे ये ज़ुब्बहू, ठीक है, इब अब नाकुम, तो ये सारे इंशाल्लाह उर्दू से रिलेट करेंगे। बहरहाल
ہم نے کیا کرنا ہے جی، الفاظ کے معنی کو اشارات اور کے ذریعے دیکھنا ہے، اشارات اور فکرے یعنی کہ ذخیرہ الفاظ میں آپ کی مدد کریں گے. ٹی پی آئی ہم کریں گے، گرامر کریں گے. ٹی پی آئی گرامر کی مدد سے، قرآن فہمی، اشارات اور فکرے، گرامر اور ٹی پی آئی سے. جی اس کے لفظی فکری ترجمہ اور شرح کو دیکھتے ہیں. جی یہ آیت مبارکہ دو آج ہم نے آیت دیکھنی ہے، 49 اور 50 کو. کون پڑھنا چاہے گا اس آیت مبارکہ کو؟ پہلے سسٹر زائدہ پڑھ دیں. جی سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اور جب ہم نے تمہیں نجات دی آل فرعون سے، وہ عذاب دیتے تھے تمہیں سخت ترین عذاب. وہ ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو، اور اس میں آزمائش تھی کی طرف سے تمہارے رب بہت بڑی. جزاک اللہ جی. ہم اس کا بھی ایک ایک ورڈ کا ترجمہ کو دیکھتے ہیں. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ. جی یہ ہم نے QC 1 میں کیا تھا، کیا کہا تھا ہم نے؟ نَجَّيْنَاكُمْ. جب وَإِذْ آئے گا تو کیا میننگز دے گا اور کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی نہیں یاد؟ QC 1 میں جب ہم نے کیا تھا وَإِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ کیا تھا ہم نے. معنی مضارع میں چلا جاتا ہے. ہاں جی ماضی، آگے ماضی ہو تو اس کا میننگز کس میں چلا جاتا ہے؟ مضارع میں چلا جاتا ہے. تو نجینکم اس کے آپ کو نظر آ رہے ہیں دو ٹکڑے ہیں، ٹھیک ہے جی. ماضی کیا ہے اور دو ٹکڑے ہیں، کم اور نجینا. جی اور اب یاد رکھیں کہ جب از آتا ہے نا تو اس کے پیچھے یہ تھوڑا سا یاد رکھیں، اذکرو یاد کرو. یہ ایک فعل ہم نے بیچ میں ایڈ ہوتا ہے جو کہ چھپا ہوا ہوتا ہے. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ، اور تم یہ کیا کرو، یاد کرو. اور جب ہم نے تمہیں کیا دی، نجات دی. نہیں جی نجیناکم، یہ کون سا اس سے ہے؟ کوئی ہے آئیڈیا تھوڑا سا؟ علامہ. علامہ سے کر چکے ہم اس کو. جی علامہ یعلم. ہاں جی دیکھیں نجینا ویسے بھی ہمیں نجات سے اس کے میننگز نظر آ رہے ہیں، جیسے نجات. ٹھیک ہے نجیناکم، اور جب ہم نے تمہیں نجات دی من آل فرعون، کس سے دی تھی؟ آل فرعون سے. یسومونکم، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو، یسومونا اور تم. تم، یہ کون سا فعل ہے؟ مدارے کا جمع کا. مضارع کا اور کس کا ہے؟ جمع کا ہے. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا جی. اور یسومونا اور عذاب دیتے ہیں کسے؟ تمہیں. اس کو کوئی فعل یاد ہے؟ کون سے فعل سے ہوگا یہ؟ کوئی تھوڑا سا آئیڈیا ہو، ماضی کو کوئی فعل یاد ہو. ہاں سر. سام یسوم. بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ. سام، یہ ہے سام. ٹھیک ہے جی. تو ابھی پوچھ لوں یا بعد میں پوچھیں؟ اس کے روٹ لیٹر یاد ہیں کسی کو؟ سین واو میم. ماشاءاللہ جی. چلیں بہت اچھی بات ہے جی، آپ لوگوں کو تو اچھی طرح یاد ہے. سوء العذاب، سو کیا ہوتا ہے جی؟ عذاب سے آگے دیکھیں نا، سخت، یعنی کہ بہت بڑی چیز، یعنی کہ سخت ترین عذاب. یذبحون، جی یہ کون سا فعل ہے؟ ذبح. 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 بالکل علامہ کی طرح. اور کیا جی؟ یہ مضارع ہے. ابناکم، وہ کیا کرتے تھے؟ ذبح کرتے تھے. ابناکم، کس کو؟ تمہارے بیٹوں کو. ٹھیک ہے، کس کو ذبح کر دیتے تھے؟ تمہارے بیٹوں کو. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، اور کیا کرتے تھے؟ زندہ چھوڑ دیتے تھے کس کو؟ تمہاری عورتوں کو. عورتوں کو. جی اس کا بھی کوئی تھوڑا سا آئیڈیا ہو رہا ہے یہ کون سا فعل ہوگا؟
यानी कि कौन सा उसमें से है? मुदारे का सर। मुदारे का, जमा। बिल्कुल ठीक है, मुदारे जमा है। इन दोनों में कुछ रिलेट हो रहा है, कुछ चीज नजर आ रही है इन दोनों में? ये एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, उल्ट हैं, ठीक है। एक को जिंदा छोड़ रहे हैं और एक को क्या कर रहे हैं, मार रहे हैं। इनको मार देते थे, इनको क्या कर देते, जिंदा छोड़ देते थे, ठीक है। इसको हयात से भी आप याद रख सकते हैं, जिंदगी, हयात, या सहियोना निसाकुम, और क्या करते थे, जिंदा छोड़ देते थे तुम्हारी औरतों को। वफी जालिका, ये इसके बारे में थोड़ा सा कोई, जालिका क्या है? ये इस समय फेल है, हर्फ है? इसम इसम है इसम सर। इशारा। इसम इशारा है और इसके साथ कुम की जमीर लगी हुई है। वफी जालिकुम, और इसमें क्या थी, आजमाइश थी। किसमें, बला, क्या थी, बला, आजमाइश। कहाँ से आजमाइश थी, मिन, किस तरफ से, रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। अजीम, बहुत बड़ी अजीम, यानी कि आजमाइश थी। आजमाइश क्या थी, बहुत बड़ी थी, तकलीफ दे थी, जिसमें मुसीबत थी। ये सारी चीजें बला को इसकी वजह से, कहते हैं ना, बहुत बड़ी बला अल्लाह ताला ने टाल दी, बहुत बड़ा ये हो गया। वो बला को अक्सर हम उर्दू में भी बोल रहे होते हैं। तो ये अजान, ये जहन में रखिएगा कि ये कोई बड़ी चीज है, कोई आजमाइश है, कोई तकलीफ है, कोई मुसीबत है, ठीक है। तो मुसीबत किसी भी सूरत में हो सकती है। मिफ़्ज़ालिकुम बलाउन, और इसमें आजमाइश थी, मर्रबिन, रब किसकी तरफ से, तुम्हारे रब की तरफ से, बहुत बड़ी, ठीक है। चलिए इसकी थोड़ी सी शरह को देखते हैं जी। अब वजनजैना को, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फिरऔन और उसकी कौम से निजात अता करवाई थी। इसराइल को, इसको फिरऔन से और उसकी कौम से इनको निजात दिलाई थी। यसुमूना का सवाल, या बनी इसराइल मजमूई तौर पर बहुत सख्त आजमाइशों में मुब्तला थे। फिरौन से इनसे निजात मिलना खुद ही एक बहुत बड़ा मौजज़ा था। बनी इसराइल के अलावा किसी भी कौम ने अल्लाह ताला की इस तरह की खुली और वाज़ेह निशानी नहीं देखी थी, यानी कि बहुत बड़ा एक मौजज़ा था। ये सही होना, औरतों को जिंदा छोड़ देता है। ये लफ्ज़ इस मफहूम में इस्तेमाल होता है जब किसी एक को कत्ल कर दिया जाए और दूसरे को क्या कर दिया जाए, जिंदा छोड़ दिया जाए। यानी कि बताया ना, जिबा, ये एक दूसरे के उल्ट भी हैं। वो इसी में ही है कि उनको एक को जिंदा छोड़ देते थे और एक को क्या कर देते थे, मार देते थे। जब अल्लाह ताला ने हमें जिंदा रखा है और हमारी नाफरमानियों के बावजूद हम पर क्या कीजिए, इनामात कर रहा है, तो हमें अल्लाह के इस रहम और फजल पर क्या करना चाहिए, शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें सजा नहीं दी, बल्कि अपनी तरफ वापस लौटने का एक मौका और दे दिया है। ये सारी चीज़ों को सोचें, पे करें। भला आजमाइश, आजमाइश यानी कि तकलीफ और मुसीबत की सूरत में थी कि फिरौन और उसकी कौम इनको जहनी और जिस्मानी अजियत देते थे, ठीक है। जहनी तौर पर भी देते थे और जिस्मानी तौर पर भी, जिसे कहते हैं ना टॉर्चर करना या जो भी करना, वैसा थे। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तकलीफ दर हकीकत अल्लाह की जानब से एक बड़ी आजमाइश होती है। इसलिए हमें किसी भी परेशानी, किसी भी तकलीफ के वक्त जुल्म सितम करने वालों को बुरा भला कहने से पहले अल्लाह ताला की तरफ क्या होना चाहिए, जानब हमें मुतवज्जह होना चाहिए, ठीक है। ये जो लोग आजमाए वो कर रहे होते हैं, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है सारा कुछ। वरल उस वक़्त हमें अल्लाह को याद करना चाहिए और उसी की तरफ मुतवज्जह होना चाहिए और उसी की तरफ हमें रजू भी करना चाहिए, उसी से हमें सारा कुछ मांगना चाहिए, ठीक है जी। तो अब ये हमारी एल्लम की स्लाइड आ रही है, तो हमने एक एक वर्ड का तर्जमा अगर आप पढ़ना चाहें तो मेरी ये सिस्टर है शाइस्ता अजमल, सिस्टर एक वर्ड एक तर्जमा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इस, और जब, नजैनाकुम, हमने निजात दी तुम्हें, मिन आले फिरऔन, आले फिरऔन से, यसुमूनकुम, वो अजाब देते थे तुम्हें, सू अल अजाब, सख्त तरीन अजाब, युज़ब्बिहूना, वो ज़बा करते थे, अबनाअकुम, तुम्हारे बेटों को,
वयस्तहयूना, और वो जिंदा छोड़ देते थे, निसाअकुम, तुम्हारी औरतों को, वफी जालिकुम, और इसमें बला उन आजमाइश थी, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, अजीम, बहुत बड़ी। जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी, अब थोड़ा बाकी लोग भी ज़रा चैट बॉक्स में लिखें ताकि आप लोगों के भी कंट्रीब्यूशन हो, आप लोग भी साथ साथ एक्टिवली पार्ट कर सकें, क्लास का हिस्सा बन सकें। जो लोग हैंड रेज कर रहे होते हैं वो तो होते ही होते हैं, बाकी लोग भी साथ साथ पार्टिसिपेट करें। एटलीस्ट अगर आप लिख नहीं सकते तो आपने ज़हनी तौर पर उसको ज़रूर वो करें। जी, ब्रदर जवेद इकबाल मिनाज साहब माशाल्लाह। जाहिदा रफ़ीक, याद करो जब हमने तुमको क्या दी, निजात दी। जी, जो ए लिख रहे हैं उसमें ज़रा देखें, यहाँ पे ये क्या है, वाव है, और ए के अंदर वाव नहीं है, यहाँ पे है। ठीक है, इस चीज़ को थोड़ा सा देख लें। चलें, युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम, ये इब्न का हमने वैसे वर्ड पढ़ा हुआ है, औलाद के लिए होता है ना। कोई नहीं, इस्ताजमल, जवेद इकबाल मुनासा, बिल्कुल ठीक है जी। जी, बला के मीनिंग्स क्या है? बिल्कुल ठीक है जी, माशाल्लाह। ईशा आजम, जाहिदा रफीक, ब्रदर इकबाल, कोई बात नहीं, अगर गलत होता है तो उसमें परेशान ना हो। अब देखो, उसको मैंने क्लैरिटी कर दी थी। अब लोग जब गलत होता है तो थोड़ा सा लोग कम लिखना शुरू कर देते हैं कि गलती ना हो जाए। मैं इसलिए कोशिश करता हूँ कि गलत वालों के कम ही नाम बोलता हूँ। जी बिल्कुल ठीक है जी। सख्त आजमाइश से क्या थे, दो चार थे। बनी इसराइल की तकलीफ अल्लाह की तरफ से थी। जी बिल्कुल ठीक है। चले, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप जरा चैट बॉक्स में रुक जाएं। अब अगली आयत मुबारक की तरफ बढ़ते हैं। तो कौन पढ़ना चाहेगा? जरा नाम दो चार हैंड रेज कर लिया करें ना, वही लोग बार बार कर रहे होते हैं, बाकी लोग भी जरा पार्टिसिपेट किया करें। सर जी मैं पढ़ दूं? चलें सिस्टर आप पढ़ दें। अच्छा, बाकी लोग भी है, चलें पढ़ें जी। وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون। और जब हमने फाड़ा तुम्हारे लिए समंदर को, फिर हमने निजात दी तुम्हें, और हमने डुबो दिया आले फिरौन को, और तुम देख रहे थे। जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी, फिर वही बात हुआ इज। ठीक है, ये अब हमने याद रखना है। फर्क ना माजी है तो मीनिंग्स मुदारे में चला जाएगा। फिर वही बात कि जी वो याद करो। ठीक है, इसमें उसको छुपा हुआ है, वो उसको रो, और तुम याद करो, तुम सब याद करो। वह इस फर्क ना, हमने फाड़ा फाड़ा बीकुम, तुम्हारे लिए। अच्छा, इसके कितने टुकड़े हैं जी? फारक ना, एक ही है। सर कोई कोई दो, टुकड़ा नहीं। एक ही है। ठीक है, और आगे बीकुम। हाँ, दो। दो, दो। दो। ये चलें ठीक हो गया। अच्छा, ये थोड़ा सा अल बहर जो है, उमुल बहरा, इसका कोई आइडिया है किससे वर्ड निकला हुआ है, ये कहाँ से आया हुआ है? मीनिंग्स आपको नजर आ रहा है, समुंदर। ठीक बहर है, से हम, बहरोबार। हाँ जी, बहर, बहरोबार, और बिल्कुल ठीक है। कहते हैं ना, बहराए फलां, बहराए न्यूज, बहराए फलां, तो इसको इस समुंदर से, बहर से याद रख सकते हैं। वैसे इसकी हमने जमा पहले भी की हुई है। वाइज फर्क ना बिकुमुल बहर, और जब हमने फाड़ा क्या तुम्हारे लिए, समुंदर को। कुम, जी इसके पहले तो टुकड़े मुझे बता दें, फिर अगली तीन, बात। और तीन सर। अनजय कौन कुम, कौन फा से? अंजयनाकुम। ठीक हो गया। अच्छा, ये वर्ड क्या है जी, अंजैना, यहाँ तक क्या है, फा लग गया,
اس کا کوئی میننگس کسی کو تھوڑا سا یاد ہے کیا ہے اس کا؟ ماضی ہے سر. ماضی ہے نہیں، میننگز آ رہا ہے کہ ہم نے نجات دی. ٹھیک ہے، ہم نے نجات دی. پیچھے جو ہم نے پڑھا وہ نجینا تھا. اچھا. اس کو تھوڑا سا کوئی ڈفرینشیٹ کر سکتی ہیں کہ باپ کے ریفرنس سے کوئی اس طرح کوئی تھوڑا سا دیکھ سکتے ہیں اس کو؟ انجینا یہ اچھا چلیں اس کو بتائیں یہ کس باپ؟ اسلاموں کے باپ کو ہے یہ. اسلمہ سے ہے. اور وہ والا کس سے تھا جو ہم نے پہلے پڑھا تھا؟ وہ علامہ کے باپ کو. علامہ سے تھا. ماشاء اللہ، جزاک اللہ سسٹر. میں یہی تھوڑا سا آپ کو بتانا تھا کہ تھوڑا سا اس کو ڈفرینش کرنا. ہم نے نجات دی اور اس میں کیا جی، اس کے اندر میں نجات آ رہا ہے. پھر ہم نے نجات دی کسے؟ تمہیں. وَأَغْرَقْنَا آلِ فرعون، اور ہم نے کیا کر دیا؟ غرق کر دیا. ہم نے ڈبو دیا. غرق کس کو؟ آل فرعون کو. وَأَنْتُمْ تنظرون، سامنے کی بات ہے، یہ لگی چھپی نہیں ہے، سامنے وہ دیکھ رہے تھے سمندر کو پاڑا. جب بیچ میں گئے تو ان کو کیا کر دیا؟ غرق کر دیا. یہ جی فانجینا، پھر ہم نے نجات دیے 3 ٹکڑے. اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون. چلیں اس کو شرح کو دیکھ لیتے ہیں. اچھا تنظرون کا تھوڑا سا کوئی بتائیں گے؟ بتا رہی ہے. مضارع جمع. جمع. کس سے ہے؟ ناظرہ. ناظر. نظرہ. ناظر. نظرہ ینظرون. ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، پھر اس کی شرح کو دیکھتے ہیں جی. شرح کیا جی؟ اللہ تعالیٰ نے سمندر کو اس طرح پھاڑا کہ دونوں جانب سے پانی کی کیا ہوگی؟ دیوار ہوگی. یعنی کہ اس طرح پانی کھڑا ہوگا بیچ میں سے خشک، اور درمیان میں کیا جی؟ خشک ایک راستہ بن گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس کے ماننے والوں نے نہایت آسانی سے سمندر کو پار کر لیا. فرعون بھی اب ان کے پیچھے اپنے لشکر کے ساتھ تھا. موسیٰ کو پیچھے کر رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. جب ایمان والے سمندر سے پار ہو گئے، دوسرے کنارے پر نکلے، تو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو، اس کے لشکر کو کیا کر دیا تھا؟ پانی میں ڈبو دیا تھا. دوبارہ اس کو سمندر کا آرڈر ہو گیا تب مل جا. وہ یہ سارا کچھ دیکھ رہے لوگ، نگاہوں کے سامنے ڈبویا، جس سے مظلوم بنی اسرائیل کے دلوں کو تسلی ہوئی اور دشمن زیادہ ذلیل ہوئے. جب کوئی بندہ سخت آزمائش میں مبتلا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے. کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف کی مدد بھی اس کے بہت قریب ہوتی ہے. یہ علامت ہے اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو خوب خبر رکھتا ہے. کیا رکھتا ہے؟ خوب خبر رکھتا ہے کون ظلم کر رہا ہے، کس پر ظلم ہو رہا ہے. تو مہاراج اس کو سوچ لیجئے، پڑھیے، دیکھیے کہ جی اللہ تعالیٰ کیا کچھ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، کتنی آسانیاں کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. جی سسٹر چلیں، زاہدہ آپ پڑھ دیجیے، یا پہلے بھی زاہدہ نے پڑھا ہے؟ جی سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ، اور جب، فرقنا، ہم نے پھاڑا، بکم، تمہارے لیے، البحر، سمندر کو، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پھر ہم نے نجات دی تمہیں، وَأَغْرَقْنَا، اور ہم نے ڈبو دیا، آل کو، فرعون کی، وَأَنْتُمْ، اور تم، تنظرون، دیکھ رہے تھے. شکریہ سر. جزاک اللہ. چلیں باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں لکھیں، تھوڑی سی پارٹیسپیشن باقی لوگوں کے بھی ہو. جو سب سے پہلے جواب دے گا اس کا نام لیا جائے گا. سسٹر نبیلہ، سسٹر زاہدہ، سسٹر شائستہ. چلیں جی. وَأَنْتُمْ تنظرون. جی اس کا پڑھنے میں مشکل ہو رہی ہے، یہ جواب دینے میں. سسٹر نبیلہ، اذہب، سسٹر عشاء ٹھیک ہے، سسٹر زاہدہ رفیق بھی ٹھیک ہے، سسٹر زاہدہ شاہد بھی ٹھیک ہے. چلیں الحمدللہ جی. ہم اس کا دونوں کا ترجمے کو دیکھتے ہیں. ترجمہ آپ ذرا چیٹ باکس میں رک جائیں تاکہ باقی لوگ بھی ڈسٹرب نہ ہوں. 49 اور 50 دو آیات ہم نے دیکھی. اور جب ہم نے تمہیں کیا دی؟ نجات دی. کس سے؟ آل فرعون سے.
وہ دیتے تھے تمہیں کیا؟ سخت ترین عذاب. وہ ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو. اور اس آزمائش ہی تمہارے رب کی طرف سے. اور جب ہم نے پھاڑا تمہارے لیے سمندر، پھر ہم نے نجات دی تمہیں، اس سے ڈبو دی یعنی آل فرعون کو. تم کیا کر رہے تھے؟ سامنے دیکھ رہے تھے، کھلم کھلا دیکھ رہے تھے، اس سے اسباق دیکھ لیتے نہیں. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اپنے انعامات کا بیان کیا کہ تاکہ ان کے اندر شکر کا جذبہ پیدا ہو. بنی اسرائیل نے فرعون اور اس کی قوم کی جانب سے سخت ترین تکلیفوں کا سامنا کیا. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو معجزاتی طور پر نجات دی اور فرعون کو اور اس کی قوم کے لوگوں کو غرق کر دیا. اس سے دیکھیں گے جی الحمدللہ ہم دعا کریں گے، ہمیشہ دعا کرنی چاہیے، بیک کے انداز میں دعا کرنی چاہیے ہمیشہ. اللہ تعالیٰ تمام آزمائشوں اور مصیبت سے ہماری حفاظت فرما. پھر ہم احتساب کریں گے کیا ہم کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. پھر انشاءاللہ ہم پلان بنائیں گے، آسان پلان بھی سب سے اچھا اور آسان پلان بنائیں گے. میں ہمیشہ اپنے اور اللہ کے درمیان تعلق پر توجہ دوں گا اور غلط کاموں میں ملوث لوگوں کو برا بلا کہنے کے بجائے اللہ سے اپنے تعلق کو بہتر بنانے کی کوشش کروں گا. پھر انشاءاللہ تبلیغ کریں گے، جو کچھ ہم نے سیکھا انشاءاللہ دوسروں کو بھی سکھائیں گے. اب جو آیت مبارکہ پڑھی اس میں سے ہم اسما دیکھیں گے، افعال دیکھیں گے، اور افعال کی بھی آگے مزید ڈیفینیشن کریں گے کہ یہ ماضی سے ہے، مضارع سے ہے، امر سے ہے، فاعل و مفعول یا فعل مصدر سے ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے ہم بتا رہے ہوتے ہیں تو آپ لوگ اسی طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا کریں جی، بلکہ ہینڈ ریز کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو وہ کر سکے. چلیں سوری سسٹر نرگس پڑھ دیجیے اس کو. ابن، ابنا، امرا، نساء، بہر، بہار. ٹھیک ہے، اچھا ابن سے ابنا آپ نے پڑھا ہے نا، ہاں اور بھی جی. کوئی ہم نے پڑھے ہیں اسی طرح؟ بنون، بنین. ماشاءاللہ. اور سر فی یا الحال تو یہی. یا بنی بھی تو نہیں پڑھا ہم نے اسی طرح پہ؟ ہاں نہیں، یہ بھی سب بھی پڑھے ہیں، یا بنی ہاں اسرائیل. ٹھیک ہے. تو بنون اور بنین جمع سالم ہے، ابن سے ابنا جو ہے یہ جمع مکسر ہے، ٹوٹی پھوٹی ہے. ٹھیک ہے، باقی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. چلیں آگے چلتے ہیں جی. ہم نے جو QC1 میں ٹیبل کیا تھا فتح ناصرہ درابہ سمیہ سے، اس کو کروائیں گی ہماری بہن عظما عمران. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. فرقا، یفرق، افرق، فارق، مفروق، فرق. فرقنا سر یہ ماضی ہے، لیکن کیونکہ اس لگا ہوا تو یہ پھر مضارع بن جائے گا. ٹھیک ہے فرقنا ماضی، بس آپ ٹھیک ہے آپ نے کر لیا، ماضی کر لیا، مسئلہ کے باب سے. جی، مسئلہ کے باب سے. ٹھیک ہو گیا. اس کا میننگس کوئی ہے یاد؟ فرقنا، اس فرقنا اور فرق کا مطلب ہے فرق سے ہی ہے اردو کا جو فرق ہے، ڈفرینشیٹ کر دینا، الگ کر اچھا دینا. ٹھیک ہے، اس کا مطلب برا لوگ پھاڑا نا، اس نے پھاڑا. ٹھیک ہے چلیں جی سسٹر سر. شائستہ اجمل کیجئے نظرہ کا. جی. نظرہ ینظرو انظر، ناظرون منظورون ناظرون. اور اس کے وہ مادہ کے روپ ہیں نون، زوا، را، اور باب اس کا نصرہ. اور یہ جو ینظرو تنظرونا جو یہ مضارع جمع ہے، ٹھیک ہو ینظرو گیا، ینظرونا تنظرو تنظرون. جزاک اللہ سسٹر. میننگس اور اس نے دیکھا، اس نظرہ نے، اس نے. بالکل جزاک اللہ، وہ دیکھ رہے تھے، دیکھا اس نے، بالکل ٹھیک ہو گیا. باقی سنے ایک منٹ ذرا یہاں پہ اور کون کون سے ہیں؟ نہیں جانے فرعون یزم املا نساء ذالک ولا. چلے اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا سکتے ہیں کیا؟ یہ کون کرے گا؟ چلے میں پوچھتا ہوں. سسٹر چلیں زاہدہ شاہد آپ کیجئے. سر یہ تنظر ان کا نہیں نہیں عظیم. پوچھ. اچھا یہ لکھا ہوا تو نہیں آ رہا. آ نہیں رہا، چلیں کوئی تھوڑا سا آئیڈیا. اچھا ٹھیک ہے سر، یہ آپ نے وہ آزوما ہے نا، اس سے ہے یہ عظیم، اس میں فاعل ہے، فعل آزوما ہے نا. آزوما نہیں ہے. کاروما سے.
आजुमा, ठीक है, चलें, ठीक हो गया। आजुमा ही है ना सर, ये इसी तरह ही बनेगा, आजुमा या जुम उजुम। फाइल ठीक है है। ये, फाइल है उजुम, ये। उजुम नहीं अजीम है। फाइल है, सही डैश है, ये मुहावरा। फाइल है जी और फाइल है, आजुमा इसका ये मस्दर फाइल है। है, आजुमा से है। ठीक है, और उसके अलावा कोई यहाँ पे कोई नजर आ रहा हो? सर इसमें है ना वो जब्बाहा। नहीं नहीं, वो तो अगले नेक्स्ट, मैं सेहतमंद ये वाले कह रहा हूँ। अच्छा अच्छा, ठीक है सर। ये सामा से है। सामा से है, यस। सामा तो मेरे ख्याल शायद आगे है, चलें, ठीक है जी। और लोग भी, बाकी लोग भी हैंड रेज करें। जी सिस्टर नरगिस कर दीजिए आप। सिस्टर सामा नरगिस। यसूमु सुम, सामा यसूमु सुम, साइमुन मसूमुन सौमुन। ठीक है, ये कहाँ पे, ये सुमून है ये वाला? ये है सर, ये सो मजारे में है साजिद, मजारे ठीक हो गया। इसका याद मजारे रखिएगा, जमा। किसे काला से है, सीन वाव मीम इसके रूट लेटर हैं, उसने तकलीफ दी या कोई इस तरह का कोई इसका मीनिंग्स। ठीक है, चलें, सिस्टर नबीला अजहर आई हैं जी, अल्लामा। जी उसने उसने तकलीफ दी। सिस्टर नबीला अल्लाह। अजहर। जी। ज़ब्बाहा, युज़ब्बिहु, ज़ब्बिह, बेहुन, मुज़ब्बाहुन, तज़बीहुन। उसने ज़िबा किया। ठीक है, ये कहाँ पे है ये वाला? ये मदारे का सीगा है, जमा का, गायब का। ठीक हो गया, माशाल्लाह, ठीक है जी। कोई और हैंड रेस करें, एक रह गया आगरा का, असलमा के पैटर्न पे। चलें, सिस्टर मुनीबा। अगरका युगरिको आगरिक, मोगरिकुन मोगरकुन इगराकुन। और ये फिल माजी में है, अगरकना। ठीक है, राइट। ठीक है, राइट। मीनिंग्स है जी, उसने डुबोया। चलें जरा, बाकी लोग जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी। अब सामा से सम मफूल अभी हमने पढ़ा है, अभी किया है, अभी आप लोगों ने रिवाइज किया है। ठीक है, चलें, आगरा का सेफ इसम फाइल मुबारक। जी, बाहर की जमा क्या है जी? ठीक है, चलें, अल्हम्दुलिल्लाह जी। हम ब्रेक के बाद हम अपने नेक्स्ट ग्रामर पोर्शन पे चलते हैं जी। ग्रामर पोर्शन पे, ग्रामर में हम करने जा रहे हैं इख्तलाफा। क्या करने जा रहे हैं? इख्तलाफा। ये नया उसमें स्टार्ट हो जाएगा अभी, लेकिन आपने सबक में वो फेल कर रहे होंगे। इख्तलाफा क्या मीनिंग्स होगा जी इसका? उसने इख्तलाफ किया। ने हाँ तो हमें, इख्तलाफ किया। हाँ जी, हमें इख्तिलाफ नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये है जिसका पूरा एक आपको नजर आ रहा है क्लाउड। तो इस वजन के ऊपर 1200 से ज्यादा अल्फाज हैं। ये हमें नजर आ रहा है इख्तलाफा। इत्तका, ये काफी ज्यादा यूज हुआ हुआ है, तो इंशाल्लाह ये भी हम आगे जा करेंगे। इत्तखाजा, इत्तबा, ठीक है। इह्तदा, ये भी इंशाल्लाह आगे जा करेंगे। इफ्तरा, ये थोड़े से कमजोर अफाल हैं, ये इंशाल्लाह आगे जाके इसको भी कवर करेंगे। इस्ता- इब्तिगा, ये भी आएगा बहरहाल। तो ये काफी सर क्लाउड्स में आप, वो तो तशदीद वाला है, इसी के इख्तलाफा के पैटर्न पर, वो तो तशदीद वाला है। कौन सा? इत्ता का, इत्ता हाँ का जी जी, ये आपको आगे जाके, इख्तलाफा वाला, इख्तलाफा के pattern। जी जी, इख्तलाफ पे जब ये अच्छा पढ़ेंगे, ठीक है। टेबल करेंगे, फिर इंशाल्लाह आपको बताएंगे ये। ठीक है सिस्टर, ठीक उस वक्त इंशाल्लाह आपको बताएंगे है जी। ये किस तरह। जी, QC1 में हमने किए थे फतह नसरा दरबा समिया, 4 बाब किए थे। कुरान खोलोगे फतह तो अल्लाह की मदद आएगी, नौसरा वरना मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो। QC2 के अंदर हमने कमजोर अफाल, डबल रूफ वाले और हमजा वाले किए थे। वहाबा वादा, अल्लाह ने देने का वादा किया। वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हदायत की, दुआ हदा, अच्छा को मान रखो वरना भटक जाओगे। जन्ना जल्ला, शाह रजिया मसा, हमजा वाले हमारा साला का, ये भी हमने किए थे।
اب ہم کر رہے ہیں جی، ہم سیکھ رہے ہیں وہ افعال جن کے 3 حروف والے مادے میں زیادہ حرف آتے ہیں۔ مثلا ہم نے سامیہ سے سیکھا ہوا تھا جی عالمہ و سلیمہ، تو اس میں مزید فی کو ہم نے ایڈ ہو گیا، جیسے عالمہ سے کیا بن گیا علامہ، سلیمہ سے کیا بن گیا اسلمہ، تو اسی کو مزید فی زیادہ کیا گیا، اس کا افعال ہے عربی میں بہت سارے مزید فی، اس کو ہم پہلے 5 کو دیکھتے ہیں جی۔ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، تو اس کو ہم یاد رکھیں، علامہ حاسبہ اسلمہ، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں۔ اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے، اختلاف استغفار، 3 ہم نے پہلے کر لیے ہیں، اب یہ والے انشاءاللہ یہ سٹارٹ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے جی، 3 یہ والے ہم کر چکے ہیں الحمدللہ، تو اس کو آج ہم اس کو دیکھتے ہیں جی۔ اختلاف آپ کو نظر آ رہا ہے ریڈ والا، اس کے اندر کیا ہے جی، یہ والا اندر زیادہ ہے جس کو، اور تا زیادہ ہے، باقی کیا رہ گیا خلفہ، ٹھیک ہے۔ اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے اینی بردر اینی سسٹر؟ لام کا کالام لام فا نام سے ہاں لام جی فا بالکل، اس نے اختلاف کیا، اس کو ماضی کے اسی طرح اشاروں میں لے کے چلیں گے، اختلاف فعلہ جیسے ہی ہیں، بس ہر سیگے میں ہم نے حمزہ اور تیسرے حرف کے ساتھ تا کو ساتھ لے کر چلنا ہے، بالکل جیسے ہم نے فعلہ کیا تھا ویسے اس کو انشاءاللہ کریں گے، جیسے اختلافا، اختلافو، اختلفتا، اختلفتو، اختلفتم، اختلفنا، بالکل ویسے ہی فعل ماضی کی چابی جب ایک ہمارے پاس آ گئی تو ہم اس کو آگے لے کر اسی طرح ہی بڑھتے جائیں گے جی۔ برادر نعیم احمد، اختلاف اس نے اختلاف کیا، اختلافو اس سب نے اختلاف کیا، اختلافتا آپ نے اختلاف کیا، اختلافتو میں نے اختلاف کیا، اختلافتم نہ اختلاف اختلافتم آپ سب نے اختلاف کیا، اختلافنا ہم سب نے اختلاف کیا۔ جزاک اللہ جی۔ سسٹر شائستہ اجمل آپ بھی کیجئے۔ اختلافا اس نے اختلاف کیا، اختلافو ان سب نے اختلاف کیا، اختلافتا آپ نے اختلاف کیا، اختلافتو میں نے اختلاف کیا، اختلافتم آپ سب نے اختلاف کیا، اختلافنا ہم سب نے اختلاف کیا۔ جزاک اللہ جی۔ چلیں آگے سسٹر زاہدہ اور سسٹر عظما عمران سوال کریں گی، سسٹر زاہدہ جواب دیں گی سسٹر عظما۔ هل اختلف ما اختلف هل اختلفوا ما اختلفوا هل اختلفت ما اختلفت ما اختلفتوا هل اختلفتم ما اختلفنا۔ باقی اور لوگ بھی ہینڈ ریز کریں، 3 سسٹر ہیں، اب اتنے سوال جواب کرنے ہیں، انہیں سے کروا لیں، کوئی اور بھی کرے ہینڈ ریز۔ چلیں سسٹر عظما آپ سوال کریں، سسٹر نرگس چلیں ٹھیک ہے آگے جی، سسٹر نبیلہ سوال کریں گے، سسٹر شائستہ اجمل جواب دیں گی۔ ایک منٹ ذرا اینک پہنچ حل اختلف فی کتاب اللہ، ما اختلف فی کتاب اللہ، حل اختلف فی کتاب اللہ، ما اختلفوا فی کتاب اللہ، حل اختلفت حل اختلفت فی کتاب اللہ، ما اختلفتوا فی کتاب اللہ، حل اختلفتم فی کتاب اللہ۔ ما اختلفنا فی کتاب اللہ۔ جزاک اللہ جی۔ ماں کیوں آ رہا ہے؟ سر یہ ماضی مضا- کے لیے ماضی کے لیے ماضی مار میں ہے۔ ما آتا ہے، مضارع میں لا آتا ہے۔ ماشاءاللہ، ماں ہے نہیں کے لیے، ٹھیک ہے، ہم اختلاف کرنا تو ہم اختلاف کرتے ہیں نا جی، کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں ہم اختلاف نہیں کر سکتے نا۔ چلیں ٹھیک ہو گیا، یہ ماں نفی کیا۔ چلیں اب تھوڑا سا چیٹ باکس میں بھی آپ باقی لوگ لکھیں جنہوں نے ابھی ریویژن نہیں کی، وہ اس کے اندر لازمی پارٹیسپیٹ کریں۔ چلیں، ٹھیک ہے جی، ابھی سوال کیا گیا ہے
अभी जवाब दिया गया अभी। चल ठीक है जी। ठीक हो गया। चलें अल्हम्दुलिल्लाह, अब आगे पढ़ते हैं मुदारे की तरफ। मुदारे की इसकी क्या है जी? यख तालिफू, इख्तलाफा यख तालिफू, वो इख्तलाफ करता है, ये करेगा। यख्तलिफून वो सब इख्तलाफ करते हैं, तख्तलिफू आप इख्तलाफ करते हैं, अख्तलिफू मैं इख्तलाफ करता हूँ, तख्तलिफून आप सब इख्तलाफ करते हैं, नख्तलिफू हम सब इख्तिलाफ करते हैं। जाहिदा रफ़ीक, मेरी बहन जाहिदा रफ़ीक। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी, यख्तलिफु वो इख्तलाफ करता है या करेगा, यख्तलिफूना वो सब इख्तलाफ करते हैं, तख्तलिफु आप इख्तलाफ करते हैं, अख्तलिफु मैं इख्तलाफ करता हूँ, तख्तलिफूना आप सब इख्तलाफ करते हैं, नख्तलिफु हम सब इख्तलाफ करते हैं, तख्तलिफु वो औरत इख्तलाफ करती है। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिद गजनफर क्यों नहीं क्लास ले रही? सर वो थोड़ी बिजी है। अच्छा, बाकी लोग फ्री होते हैं जो क्लास में? नहीं, उसके घर में गेस्ट आए हुए हैं ना, तो इस वजह से वो बाहर से उसकी बहन, अच्छा। भांजी, चलें, बेटा और बहू वगैरह सब आए हुए चलें उनको कहें कि होमवर्क वगैरह साथ साथ करती रहें, कोशिश करें। हैं। जी, इंशाल्लाह। तो ये बाहर के जो लोग होते हैं पाकिस्तान आके ज़्यादा मसरूफ़ हो जाते हैं, सही है ना? जी बिल्कुल, उनको बहुत सारे काम करने होते हैं ना आके। चलें सिस्टर, चलें सर, कौन करेगा? जाहिदा शायद आप कर लें। जी सर। यख्तलिफू वो इख्तलाफ करता है, यख्तलिफून वो सब इख्तलाफ करते हैं, तख्तलिफू आप इख्तलाफ करते हैं, अख्तलिफू मैं इख्तलाफ करता हूँ, तख्तलिफून आप सब इख्तलाफ करते हैं, नख्तलिफू हम सब इख्तलाफ करते हैं। ठीक होगा। अच्छा, अभी हमने जो पीछे टेबल किए हैं और ये टेबल किया, कोई थोड़ा सा फ़र्क नज़र आ रहा है किसी का? जो पीछे 3 टेबल किए हैं मुदारे में और यहाँ पे आज हम कर रहे हैं, कोई फ़र्क नज़र आ रहा है? कोई थोड़ा सा जहन में आ रहा है? ये जबर वाला है इसका पर मुतारिफ। हाँ जी, ये जो QC 1 2 पे हमने इसी तरह किए थे ना? उससे पहले जो बाकी 3 थे उसके पेश वाले आप। हाँ जी, बिल्कुल ठीक है। जज़ाकल्लाह जी, अच्छी ऑब्जर्वेशन है। सिस्टर उज़मा और सिस्टर शाइस्ता एक सवाल करेंगे, एक जवाब देंगे। हल यख्तलिफु, ला यख्तलिफु, हल यख्तलिफूना, ला यख्तलिफूना, हल तख्तलिफु, ला अख्तलिफु, हल तख्तलिफूना, ला नख्तलिफु। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नरगिस, अब आप सवाल करें, सिस्टर जायदा रफीक जवाब दे देंगी। हल यख्तलिफु फिद्दीन, ला यख्तलिफु फिद्दीन, हल यख्तलिफूना फिद्दीन, ला यख्तलिफूना फिद्दीन, हल तख्तलिफु फिद्दीन, ला अख्तलिफु फिद्दीन, हल तख्तलिफूना फिद्दीन। ला नख्तलिफु फिद्दीन। यानी जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह। ज़रा थोड़ा सा चैट बॉक्स में भी बाकी लोग लिखें। 2 मिनट सोच सकते हैं, या भी टेबल हम आगे इंशाल्लाह करेंगे। जी, वो सब इख्तिलाफ करते हैं, वो सब। तारीफो अपनी तरफ आ जाता होता है ना ये इशारा। चलें जी, अब हमने इससे बनाना सीखना है अमर। ठीक है, अमर सीख लें। हमने यहाँ पे कहा जी यख तालिफों, इसको यूं लिख लें, बल्कि यूं ही करते हैं। तो हमने क्या कहा? हमने यख तालिफू। सबसे पहले हमने क्या करना होता है?
मुदारे की इलामत हटानी होती है या हटाने और आखिरी को क्या करना होता है? साकिन। साकिन करना है। अब हमने यहाँ पे आ जाना है, ठीक है। ये यहाँ पे जबर थी, तख, उसको साकिन करना है। नहीं नहीं, ये साकिन है, ठीक है। ये वाला साकिन है, इसके साथ क्या करना पड़ेगा हमें? हमजा लगाना है। हमजा लगाना पड़ेगा। तो हम सर क्या हमजा करें? हाँ जी, इख तालिफ, इख तालिफ, जेब के साथ। क्या बनेगा? इख तालिफ। इख- क्लियर हो गया? यस। ये है जी। इसके अंदर इससे भी बनाया जाता है कि यहाँ पे आप जेर लगा दें, इसको साकिन कर दें, ये वाला। वरना तो हमने ये रूल सीखा हुआ है, ये देखें, इसको हमने ख़त्म किया, इसको हमने साकिन कर दिया और यहाँ पे आर्जी तौर पे हमें हमजा लेके आना पड़ा। इख तालिफ क्या बन गया? इख तालिफ। जैसे अल्लामा से अल्लिम, हासबा से हासिब, असलमा से असलिम। आज हमने क्या किया? इख्तलाफा से इख्तालिफ। जी सिस्टर सिस्टर सिस्टर, 2 3 सिस्टर, चलें सिस्टर जाहिदा अनम्यूट आप ही कर दें। जी सर। इख्तलिफ इख्तलाफ कर, इख्तलिफू इख्तलाफ करो, ला तख्तलिफ मत इख्तलाफ कर, ला तख्तलिफू मत इख्तलाफ करो। ठीक है सिस्टर उज़मा इमरान आप भी करें। इख्तलिफ इख्तलाफ कर, इख्तलिफू इख्तलाफ करो, ला तख्तलिफ मत इख्तलाफ कर, ला तख्तलिफू मत इख्तलाफ करो। ठीक है सिस्टर नरगिस से एक सवाल कर लें आप और सिस्टर जाहिदा जवाब दे देंगी। ला तख्तलिफ, ला अख्तलिफू, ला तख्तलिफू, ला नख्तलिफू। चलें ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमने क्या बनाना है इससे? फाइल मफूल। उसमें वही वही रूल है, मुंह लगाना है और जेर देनी है फाइल में। ये मुख्तलिफ और मफूल में हमने क्या करना? मुख्तलफ, मुख्तलिफुन, मुख्तलफुन। और इसका जैसे हमने पीछे किया, अल्लामा से मुअल्लिम मुअल्लम, हासबा से मुहासिब मुहासब, असलमा से मुस्लिम मुस्लम। आज हमने क्या कहा? इख्तलिफ मुख्तलिफ मुख्तलफ, मुख्तलिफुन मुख्तलफुन। और इसका फाइल क्या, मफूल क्या बनेगा? इख्तिलाफ। क्या बनेगा? इख्तिलाफ। मस्दर है। मस्दर है, मस्दर है, फेल का नाम है, वो क्या बनेगा? इख्तिलाफ। अच्छा थोड़ा सा यहाँ पे मुझे, मैं तो बहरहाल ये कहता होता हूँ कि आप इन टेबल्स को याद रखें। आपको अगर इस तरह कोई टेबल नजर आए तो आप कहें जी हमने इसको सीखा था इख्तलाफा से। लेकिन कुछ टीचर्स या कुछ लोग कहते हैं जी हमें इसका बाप भी बताएं। जैसे हमने कहा था ना, फाला स्टार्ट में किया हुआ था, फाला से बाप बनता है, तो इसको भी अगर हम फाला से लेकर जाएं तो ये बनेगा बाबे इफ्तियाल। इफ्तियाल, इफ्तियाल। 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 ठीक है, फा आइन और लाम कलमा है ना इसके अंदर फाला में। ये फा एन लाम को इसी पे डालेंगे तो बन जाएगा इफ्तियाल। क्या बन जाएगा? इफ्तियाल। इफ्तियाल। तो जो इसको याद करना चाह रहा है वो कर ले, जो नहीं करना चाह रहा है वो बेशक इख्तलाफा पे भी ही रहे। इख्तलाफ से क्या बन रहा है? इख्तिलाफ। और फालक से बनेगा बाबे इफ्तियाल। ठीक है जी। इफ्तियाल। हाँ जी, इसके अंदर ये देखें ना आप, ये इसके अंदर हमने शुरू में क्या कहा था? हमजा ज्यादा और ता ज्यादा है, यही दोनों तो ये हमने बीच में लेकर आए हैं। ये फा कलमा है, या आइन कलमा है, लाम कलमा है। सर इफ्तियाल ये जो है ना ये मुझे याद नहीं होते, मैं इसीलिए दोबारा QC3 कर रही हूँ। ये वाले याद करने वैसे की जरूरत नहीं है। क्यों अच्छा क्यों पेश आती है जरूरत आपको? सर, मैं QC4 ले रही हूँ तो वो सर तो पूछते हैं, सर अब्दुल सर हई ये कहते हैं जरूरी कि होते हैं। आप बताएं। तो बाप। बात, अगर आप इख्तलाफा कहें तो वो मानते नहीं है। सर क्विज में भी आता है ना, बाप का नाम लिखें। अच्छा मुझे अच्छा, तो ये याद ही नहीं हो रहा है, मैं इसीलिए दोबारा QC3 ले रही हूँ। मैंने कहा मैं दोबारा कर लेती हूँ, शायद मुझे याद हो जाए। चले मैं आपको फिर इसका फार्मूला बता रहा हूँ ना। ये आपको इख्तिलाफ याद है ना, इसको हमने क्या याद किया हुआ है? जी सर, इख्तिलाफ। ये तो याद है हाँ।
نہیں، وہ جو شروع میں ہم نے کیا تھا وہ یاد ہے آپ کو؟ کیا کہا تھا ہم نے؟ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی جی بنیادوں میں سر وہ سے تو ہے۔ یاد ہے، تعلیم اور سنائے نا محاسبہ مجھے، میں اسلام ابھی کی بنیادوں میں سے ہے۔ ہاں تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں۔ علامہ حاسبہ اسلام، اور اسلم۔ آگے جی نیچے اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے۔ ٹھیک ہے، اختلافا استغفارا۔ بس ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو یہ اختلاف یہ تو یاد ہے نا؟ مجھے زبانی یاد ہے سر، مجھے یہ یاد ہے، اسی طرح زبانی یاد ہے یہ تو۔ اختلاف آپ کو یاد ہے نا؟ جی سر۔ تو بس اس کو یاد رکھیں، اختلاف، افتیال۔ یہ تو پھر بھی یاد ہو جاتا ہے، یہ جو باب تفعیل ہے نا اللہ ماں سے، وہ مجھے بھول جاتا ہے ہمیشہ ہی۔ اچھا چلیں، حالانکہ اس وہ ہاں سب سے ایزی ہے۔ فارمولا آپ کو بتائیں گے اس کا بھی۔ چلیں، ٹھیک ہے سر۔ مختلف اختلاف کرنے والا، مختلف جس سے اختلاف کیا جائے، اختلاف اختلاف کرنا۔ سسٹر زاہدہ پڑھیں گے آپ؟ جی جی سر۔ یس۔ زاہدہ سر اب رفیق، 3 زاہدہ ہیں ادھر۔ اچھا زاہدہ رفیق۔ جی مختلف اختلاف کرنے والا، مختلف جس سے اختلاف کیا جائے، اختلاف اختلاف کرنا۔ ٹھیک ہے، چلیں زاہدہ شاہد آپ بھی پڑھیں۔ جی سر۔ مختلف اختلاف کرنے والا، مختلف جس سے اختلاف کیا جائے، اختلاف اختلاف کرنا۔ چلیں ٹھیک ہو گیا۔ چلیں ذرا باقی لوگ چیٹ باکس میں لکھیں۔ تم کا جواب کیا آئے گا؟ ٹھیک ہے، مختلفون، کی پریپوزیشن آ رہی ہے فی کتاب اللہ۔ چلیں پورا ٹیبل کون کرنا چاہے گا؟ یہاں سے کر دیں، یا یہ آسان ہے یا یہ آسان ہے؟ جی چلیں سسٹر زاہدہ رفیق آپ کیجئے، باقی لوگ ہینڈ ریز کریں، 2 سے کرواتے ہیں، کوئی نیا لوگ آئے۔ اختلاف اختلافا اس نے اختلاف کیا، اختلاف ان سب نے اختلاف کیا، اختلافتا آپ نے اختلاف کیا، اختلفتو میں نے اختلاف کیا، اختلفتم آپ سب نے اختلاف کیا، اختلفنا ہم سب نے اختلاف کیا، اختلافت اس عورت نے اختلاف کیا۔ یختلفو وہ اختلاف کرتا ہے، یختلفونا وہ سب اختلاف کرتے ہیں، تختلفو آپ اختلاف کرتے ہیں، اختلفو میں اختلاف کرتا ہوں، تختلفون آپ سب اختلاف کرتے ہیں، نختلف ہم سب اختلاف کرتے ہیں، تختلف وہ عورت اختلاف کرتی ہے، اختلف اختلاف کر، اختلف اختلاف کرو، لا تختلف لا تختلف مت اختلاف کر، لا تختلف مت اختلاف کرو، مختلف اختلاف کرنے والا، مختلف جس نے اختلاف کیا جائے، جس سے اختلاف کیا جائے، اختلاف اختلاف کرنا۔ ٹھیک ہے جی سسٹر شائستہ اجمل آپ بھی کریں۔ اختلاف سر میننگز پہ کرنا ہے؟ بغیر میننگز کے کر دیں، کوئی مسئلہ ہے۔ اختلافا اختلافو اختلافتا اختلافتو اختلافتم اختلافنا اختلافت اختلافت یختلفو یختلفون تختلفو اختلفو تختلفون نختلفو تختلفو اختلف اختلاف کر، اختلافو اختلاف کرو، لا تختلف مت اختلاف کر، لا تختلفو مت اختلاف کرو، مختلفن اختلاف کرنے والا، مختلفن جس سے اختلاف کیا گیا، اختلافن اختلاف کرنا۔ بردر نعیم کیجیے آپ بھی۔ اختلف اختلافو اختلفتا اختلفتم اختلفتم اختلفنا اختلفت یختلفو یختلفون تختلفو اختلفو تختلفون نختلفو تختلفو اختلف اختلف اختلفو لا تختلف لا تختلفو مختلف مختلف اختلاف
جزاک اللہ جی. جی شارٹ کر دیجئے سسٹر نرگس کو سر. نرگس کو سر انمیوٹ کیجئے میری بہن. These are اختلف يختلف اختلف مختلف مختلف اختلاف. ٹھیک ہے جی سسٹر زاہدہ یہ 2 کر دیجئے. زاہدہ شاہد. علم يعلم علم معلم معلم تعلیم حاسب يحاسب حاسب محاسب محاسب محاسبات. جزاک اللہ جی سسٹر عظمیٰ عمران. اسلم یسلم اسلم مسلم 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 اسلام اختلف یختلف یختلف اختلف مختلف مختلف اختلاف. چلیں جزاک اللہ جی. چلیں باقی ہم دیکھتے ہیں جی. اس کو ذرا اس کے اسماء کی چابیاں ذرا بتا دیں. ٹھیک ہے اتخذ سے افعال کی چابیاں. چلیں اب ذرا ورک بک کا ٹیبل ہے ساتھ ساتھ ورک بک پہ پوری توجہ دیجیے. اگر آپ ورک بک چھوڑ جائیں گے تو اگر آپ بھی کر لیتے ہیں ابھی کلاس کے بعد کرتے ہیں تو ابھی آپ کو یاد بھی رہے گا. چلیں بتائیں جی کون بتائے گا. تم سب اختلاف کرنے والے ہو دین میں. بتا دے کوئی بھی بتا دے. اینی بردر اینی سسٹر. تختلفون فی دین اللہ تختلفون فی کیا ہے اور تم سب اختلاف کرنے والے ہو فی دین سوری کیا لکھا ہے فی دین وتختلفون وَأَنْتُمْ مُخْتَلِفُونَ فِي الدِّينِ. یہ میں پریشان ہو رہا ہوں تو کیا کرنے جا رہے ہو. کیا یہ فائل مفعول میں سے نہیں ہے. جی وہی وَأَنْتُمْ مُخْتَلِفُونَ فِي الدِّينِ. ٹھیک ہے چلیں آگے بتائیں جی ترجمہ کیجئے. پس دین میں اختلاف مت کرو. اختلاف مت کرو. ٹھیک ہے اور آگے جواب دیں. حل لا تختلف نختلف فی کتاب اللہ. نختلف تختلف کس میں کریں گے نختلف میں. ٹھیک ہے جی اسی طرح اختلافہ کی طرح اتخاذہ ہے. ٹھیک ہے کون کرنا چاہے گا اس کا. سر میں کروں. کر دیں. اتخذ اتخذو اتخذتا اتخذتو اتخذتم اتخذنا اتخذت یتخذو یتخذونا تتخذو اتخذو تتخذونا نتخذو تتخذو اتخذ اتخذو لا تتخذ لا تتخذو متخذن متخذن اتخاذن. ٹھیک ہو گیا. کوئی اور کرنا چاہے گا. ہینڈ ریز کر کے کریں. کوئی نہیں کرنا چاہ رہا. چلیں ٹھیک ہے جی اگر نہیں کرنا چاہ رہے تو وہ آپ کی مرضی. سسٹر نرگس آپ کرنا چاہیں گی. کوئی جی اور سر کرنا جی چاہے گا. کر دیتی. اتخذو اتخذ اتخذو اتخذت اتخذتو اتخذتم اتخذنا اتخذت یتخذو یتخذون تتخذو اتخذو تتخذون نتخذو ہی تتخذو اتخذ اتخذو لا تتخذ لا تتخذو متخذ متخذ اتخاذ اتخاذ. اچھا مجھے بتائیں سسٹر یہ اس کا مین جو ہے جس طرح اس کا خلافہ ہے اس کا اتخاذہ کا کیا مین باب کون سا ہے. کہاں سے آخذہ کیا ہے اس کا. آخذ آخذہ سے بنا ہوا یہ کہ جی اتخاذہ. ٹھیک ہے جی سسٹر کوئی اور کرنا چاہ رہا ہے اس کے روائز ورنہ ہم آگے بڑھتے ہیں.
ये इसका टेबल है। इसी तरह ही इत्तबा का टेबल भी है, तो इसको बहरहाल आप देख लीजिएगा। QC 1 के अंदर हमने फतह नसर दरा व समिया का टेबल किए हैं, और QC 3 के अंदर वादा काला ज़ादा दा हदा शाज अल्लाह जन्ना मसा वगैरह किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह में हमने अल्लामा हासबा असलमा, और आखिर में हमने इत्तखज़ा कर लिया है, इख्तलफा, सॉरी। कल हम इंशाल्लाह इस्तगफार करेंगे, तो फिर हमारा ये जो हमने पहले 5 टेबल की बात की है वो इंशाल्लाह हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट हम इंशाल्लाह 3 करेंगे, तो इस तरह हमारे जो सेहतमंद अफ़ाल वो ख़त्म हो जाएंगे। तो फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह फिर हम कमज़ोर अफ़ाल को भी साथ साथ देखेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। 7 उम्र को याद रखिए, 2 तिलावत के 5 मिनट मुसहफ से, 5 मिनट हाफ़िज़ से, 2 पढ़ने की किताब बुक को पढ़िए, कोर्स की वो कीजिए, तुम्हें साथी से कोर्स की बातें कीजिए, नमाज के अंदर मुख्तलिफ सूरतों की याद रखिएगा। यू आर द चूजन, आप लोग मुंतखब शुदा लोग हैं। अल्लाह ने आपका इस कुरान को सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को आपने नज़रअंदाज नहीं करता। क्यों? आप यू आर द चूजन, अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया हुआ है। तो हमेशा दुआ कीजिए, ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा, अपने लिए, अपने साथियों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए, मेरे साथ जितने भी इक्विटीज सिक्योरिटीज किसी ना किसी रेफरेंस से आपके साथ जुड़े हुए हैं। अच्छा, माजरत के साथ मैं लिस्ट इंशाल्लाह आजकल मैं शेयर कर दूंगा। आज मेरी पूरी कोशिश थी, वो असल में थोड़ा सा लिखना होता है तो वो लिख नहीं सका मैं, तो इंशाल्लाह आपको जो इक्विटीज की लिस्ट है जिनको आप वर्कबुक चेक करवाएंगे वो भी आपसे शेयर कर दी जाएगी। आपका एक टीम वर्क का ग्रुप बना हुआ है, वहां पे जो असाइनमेंट दी जा रही है आप उसको सॉल्व करें। अगर आप उसको सॉल्व करेंगे तो थोड़ी सी आपकी अच्छी तैयारी होगी, अगर नहीं सॉल्व करेंगे तो आपकी अच्छी तैयारी नहीं होती। तो बहरहाल उसको कोशिश कीजिए। वर्कबुक आपने सिर्फ और सिर्फ अपने एक्यूटीज असिस्टेंट कुरान टीचर्स को भिजवानी, वो चेक करके उसी के साथ आपको क्रॉसपॉन्डेंस करेंगे, वो आपकी गलतियां वो निकाल देंगे, सारे जो कुछ भी होंगी वो फिर आपको वापस कर देंगे। फिर इस तरीके से आप अपनी वर्कबुक पे खसूसी तवज्जो दीजिए। वीडियो को देखिए, ये लिंक दिया हुआ है, तो वीडियो को देखें, PDF स्लाइड्स को देखें, बुक से हेल्प लेने के बाद अपने क्विज़ेस कीजिए, अपना होमवर्क कीजिए। इससे क्या होगा, इंशाल्लाह आपके नंबर ज्यादा आएंगे। अगर आप वीडियो की मदद से ग्रुप बनाकर इसको सीखना चाह रहे हैं तब भी अल्लिम की स्लाइड जहाँ पे आती है वहां पर रुके और वीडियो को रोके और मशक कीजिए, ठीक है। इससे आपकी बहुत ज्यादा अच्छी तैयारी हो जाएगी। बहरहाल हमारी कोशिश यही है कि आप अच्छे से नंबर लें, अच्छे से सीखें, और अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे। तो इस दुआ के साथ, ए अल्लाह में कुरान को पढ़ने, कुरान को समझने, कुरान पर गौर करने, कुरान पर अमल करने और कुरान को फैलाने और इसको याद करने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।